अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं इस ड्रामे की अगली किस्त का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली मिराल ने अली से तो शादी कर ली है, लेकिन अब इसके पीछे उसके क्या मकासद है वो तो हमें इसकी अगली एपिसोड देखने के बाद ही मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वो जब एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं। अब यहाँ आलिया और रिया दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जा कर के उसे कमरे में बंद कर देता है। क्योंकि यहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है जब जो मिराल है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें फ़िलहाल एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, निकाह हो गया है, बस ठीक है, लेकिन कुछ वक्त दे दो आपको समझने के लिए। लेकिन अली ख़ान को यहाँ पर गुस्सा आता है कि शादी कर ली तुमने, खुद ही कहा कि तुम मुझसे शादी कर लो, चलो तुम्हारी ख्वाहिश में मैंने शादी कर ली। मैं आपको बता दूं कि मैं कल भी तुम्हारा शिदाई था और आज भी शिदाई हूँ, लेकिन मैं डरता था तुम्हारी मोहब्बत से कि मैं कहीं तुम्हें खो ना दूँ, इस वजह से मैं ना अपना पहचान छुपा कर रखा था। खैर, अब यहाँ पर मिराल तो इन दो दादी और यहाँ पर दूसरी तरफ अली ख़ान को दोनों को अपने माँ बाप के मरने के मुजरिम ही समझते हैं कि इन दोनों की वजह से उनके माँ बाप का इंतकाल हो गया है। तो खैर, अब शादी हो चुकी है, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दादी जो है ना यहाँ पर मिराल से कहती है कि मुझे तुम्हारी सूरत में एक और मौका मिल गया है कि मैं अपनी गलतियों को सुधार दूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी आतिया मुझे वापस मिल गई है। बस बेटा, मैं तुम्हें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश रखूँगी, तुम्हारा हर ज़रूरियात पूरी होगी। बस मैं अपनी गलती का अजाला भी यहाँ पर करना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर मिराल कहती है कि अगर इससे उलट हो गया, अपोजिट हो गया, तो फिर क्या होगा दादी यहाँ पर कुछ कहने वाली होती है, लेकिन मिराल खड़ी हो जाती है और कहती है कि आप बस शादी की तैयारियाँ कीजिए। वहाँ वो बाहर निकलती है, वहाँ पर सोचती है, कभी आलिया की बातें उनके दिमाग में आती है कि आलिया ने उसे क्या क्या कहा है, और अली की बातें उनके कान में गूंजती हैं कि अली ने उसे क्या कहा है। आलिया ने जो उसे भड़काया था कि तुम्हारे मामा बाबा का इंतकाल भी उसी की वजह से हुआ है, क्योंकि ये एक प्लांटेड थी, तो इस वजह से एक प्लान के तहत ही तुम्हारे माँ बाप का इंतकाल करवाया गया। अब आप लोग देखेंगे कि दूसरी तरफ अली भी उसे कहता है कि मेरी एक गलती है, ये सब कुछ मैंने नहीं किया है, मेरी गलती बस इतना ही है कि मैंने तुमसे मोहब्बत की है और तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं इस ड्रामे की अगली किस्त का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली मिराल ने अली से तो शादी कर ली है, लेकिन अब इसके पीछे उसके क्या मकासद है वो तो हमें इसकी अगली एपिसोड देखने के बाद ही मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वो जब एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं। अब यहाँ आलिया और रिया दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जा कर के उसे कमरे में बंद कर देता है।
کیونکہ یہاں پر اسے بہت ہی زیادہ غصہ آ جاتا ہے جب جو میرال ہے وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں فی الحال ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی، نکاح ہو گیا ہے، بس ٹھیک ہے، لیکن کچھ وقت دے دو آپ کو سمجھنے کے لیے۔ لیکن علی خان کو یہاں پر غصہ آتا ہے کہ شادی کر لی تم نے، خود ہی کہا کہ تم مجھ سے شادی کر لو، چلو تمہاری خواہش پہ میں نے شادی کر لی۔ میں آپ کو بتا دوں کہ میں کل بھی تمہارا شدائی تھا اور آج بھی شدائی ہوں، لیکن میں ڈرتا تھا تمہاری محبت سے کہ میں کہیں تمہیں کھو نہ دوں، اس وجہ سے میں نہ اپنا پہچان چھپا کر رکھا تھا۔ خیر اب یہاں پر میرال تو ان دو دادی اور یہاں پر دوسری طرف علی خان کو دونوں کو اپنے ماں باپ کے مرنے کے مجرم ہی سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کی وجہ سے ان کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو خیر اب شادی ہو چکی ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دادی جو ہے یہاں پر میرال سے کہتی ہے کہ مجھے تمہاری صورت میں ایک اور موقع مل گیا ہے کہ میں اپنی غلطیوں کو سدھار دوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میری عطیہ مجھے واپس مل گئی ہے، بس بیٹا میں تمہیں یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش رکھوں گی، تمہارا ہر ضروریات پوری ہوگی، بس میں اپنی غلطی کا ازالہ بھی یہاں پر کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن یہاں پر میرال کہتی ہے کہ اگر اس سے الٹ ہو گیا، اپوزٹ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا دادی یہاں پر کچھ کہنے والی ہوتی ہے، لیکن میرال کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ بس شادی کی تیاریاں کیجئے۔ وہاں وہ باہر نکلتی ہے، وہاں پر سوچتی ہے، کبھی عالیہ کی باتیں ان کی دماغ میں آتی ہے کہ عالیہ نے اسے کیا کیا کہا ہے، اور علی کی باتیں ان کے کان میں گونجتی ہیں کہ علی نے اسے کیا کہا ہے۔ عالیہ نے جو اسے بڑکایا تھا کہ تمہارے ماما بابا کا انتقال بھی اسی کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک پلانٹڈ تھی تو اس وجہ سے ایک پلان کے تحت ہی تمہارے ماں باپ کا انتقال کروایا گیا۔ اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ دوسری طرف علی بھی اسے کہتا ہے کہ میری ایک غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا ہے، میری غلطی بس اتنا ہی ہے کہ میں نے تم سے محبت کی ہے اور تم سے محبت کرتا ہوں۔ اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں اس ڈرامے کی اگلی قسط کا، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی میرال نے علی سے تو شادی کر لی ہے، لیکن اب اس کے پیچھے اس کے کیا مقاصد ہے وہ تو ہمیں اس کی اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد ہی ملیں گے، کیونکہ دوستوں یہاں پر وہ جب الیہ سے ان کے ساتھ وہ بنا لیتے ہیں، تعلق بنا لیتے ہیں، اب یہاں علیہ اور یہ دونوں شاید کوئی پلاننگ بناتے ہیں تو وہی اسے بتاتی ہے کہ تم نے جا کر کے ان کے ساتھ شادی کر لینی ہے۔ اب میرال نے تو آ کر کے شادی تو کر لی ہے، لیکن یہاں پر وہ علی سے کہتا ہے کہ میں نے تمہیں ابھی بھی دل و جان سے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، صرف ہم نے شادی کی ہے تو آپ کو مجھ سے دور رہنا ہوگا، ہم میاں بیوی ضرور ہے، لیکن میں وہ تعلق نہیں رکھنا چاہتا، وہ تعلق قائم نہیں رکھنا چاہتا جو ایک میاں بیوی کے ہوتے ہیں۔ اب علی خان کو بڑا ہی غصہ آتا ہے کہ ہمارا نکاح ہو چکا ہے، ہم شریان میاں بیوی ہے، تو آپ کو مجھے ایکسیپٹ کرنا ہی ہوگا، ورنہ مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ اب علی اسے ہاتھ سے پکڑتا ہے، بازو سے پکڑتا ہے اور کھینچتا ہوا لے کر جا کر کے اسے کمرے میں بند کر دیتا ہے، کیونکہ یہاں پر اسے بہت ہی زیادہ غصہ آ جاتا ہے جب جو میرال ہے وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں فی الحال ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی، نکاح ہو گیا ہے، بس ٹھیک ہے، لیکن کچھ وقت دے دو آپ کو سمجھنے کے لیے۔ لیکن علی خان کو یہاں پر غصہ آتا ہے کہ شادی کر لی تم نے، خود ہی کہا کہ تم مجھ سے شادی کر لو، چلو تمہاری خواہش پہ میں نے شادی کر لی۔ میں آپ کو بتا دوں کہ میں کل بھی تمہارا شدائی تھا اور آج بھی شدائی ہوں، لیکن میں ڈرتا تھا تمہاری محبت سے کہ میں کہیں تمہیں کھو نہ دوں، اس وجہ سے میں نہ اپنا پہچان چھپا کر رکھا تھا۔ خیر اب یہاں پر میرال تو ان دو دادی اور یہاں پر دوسری طرف علی خان کو دونوں کو اپنے ماں باپ کے مرنے کے مجرم ہی سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کی وجہ سے ان کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو خیر اب شادی ہو چکی ہے تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دادی جو ہے یہاں پر میرال سے کہتی ہے
کہ مجھے تمہاری صورت میں ایک اور موقع مل گیا ہے کہ میں اپنی غلطیوں کو سدھار دوں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میری عطیہ مجھے واپس مل گئی ہے۔ بس بیٹا میں تمہیں یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش رکھوں گی، تمہارا ہر ضروریات پوری ہوگی۔ بس میں اپنی غلطی کا ازالہ بھی یہاں پر کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن یہاں پر میرال کہتی ہے کہ اگر اس سے الٹ ہو گیا، اپوزٹ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا دادی؟ دادی یہاں پر کچھ کہنے والی ہوتی ہے، لیکن میرال کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ بس شادی کی تیاریاں کیجئے۔ وہاں وہ باہر نکلتی ہے، وہاں پر سوچتی ہے، کبھی عالیہ کی باتیں ان کے دماغ میں آتی ہے کہ عالیہ نے اسے کیا کیا کہا ہے، اور علی کی باتیں ان کے کان میں گونجتی ہیں کہ علی نے اسے کیا کہا ہے۔ عالیہ نے جو اسے بھڑکایا تھا کہ تمہارے ماما بابا کا انتقال بھی اسی کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک پلانٹڈ تھی، تو اس وجہ سے ایک پلان کے تحت ہی تمہارے ماں باپ کا انتقال کروایا گیا۔ اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ دوسری طرف علی بھی اسے کہتا ہے کہ میری ایک غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا ہے، میری غلطی بس اتنا ہی ہے کہ میں نے تم سے محبت کی ہے اور تم سے محبت کرتا ہوں۔ اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں اس ڈرامے کی اگلی قسط کا، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی میرال نے علی سے تو شادی کر لی ہے، لیکن اب اس کے پیچھے اس کے کیا مقاصد ہے وہ تو ہمیں اس کی اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد ہی ملیں گے، کیونکہ دوستوں یہاں پر وہ جب الیہ سے ان کے ساتھ وہ بنا لیتے ہیں، تعلق بنا لیتے ہیں، اب یہاں علیہ اور یہ دونوں شاید کوئی پلاننگ بناتے ہیں، تو وہی اسے بتاتی ہے کہ تم نے جا کر کے ان کے ساتھ شادی کر لینی ہے۔ اب میرال نے تو آ کر کے شادی تو کر لی ہے، لیکن یہاں پر وہ علی سے کہتا ہے کہ میں نے تمہیں ابھی بھی دل و جان سے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، صرف ہم نے شادی کی ہے تو آپ کو مجھ سے دور رہنا ہوگا۔ ہم میاں بیوی ضرور ہے، لیکن میں وہ تعلق نہیں رکھنا چاہتا، وہ تعلق قائم نہیں رکھنا چاہتا جو ایک میاں بیوی کے ہوتے ہیں۔ اب علی خان کو بڑا ہی غصہ آتا ہے کہ ہمارا نکاح ہو چکا ہے، ہم شریان میاں بیوی ہے، تو آپ کو مجھے ایکسیپٹ کرنا ہی ہوگا، ورنہ مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ اب علی اسے ہاتھ سے پکڑتا ہے، بازو سے پکڑتا ہے اور کھینچتا ہوا لے کر جا کر کے اسے کمرے میں بند کر دیتا ہے، کیونکہ یہاں پر اسے بہت ہی زیادہ غصہ آ جاتا ہے جب جو میرال ہے وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں فی الحال ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی، نکاح ہو گیا ہے، بس ٹھیک ہے، لیکن کچھ وقت دے دو آپ کو سمجھنے کے لیے۔ لیکن علی خان کو یہاں پر غصہ آتا ہے کہ شادی کر لی تم نے، خود ہی کہا کہ تم مجھ سے شادی کر لو، چلو تمہاری خواہش میں میں نے شادی کر لی۔ میں آپ کو بتا دوں کہ میں کل بھی تمہارا شدائی تھا اور آج بھی شدائی ہوں، لیکن میں ڈرتا تھا تمہاری محبت سے کہ میں کہیں تمہیں کھو نہ دوں، اس وجہ سے میں نہ اپنا پہچان چھپا کر رکھا تھا۔ خیر اب یہاں پر میرال تو ان دو دادی اور یہاں پر دوسری طرف علی خان کو دونوں کو اپنے ماں باپ کے مرنے کے مجرم ہی سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کی وجہ سے ان کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو خیر اب شادی ہو چکی ہے، تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دادی جو ہے یہاں پر میرال سے کہتی ہے کہ مجھے تمہاری صورت میں ایک اور موقع مل گیا ہے کہ میں اپنی غلطیوں کو سدھار دوں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میری عطیہ مجھے واپس مل گئی ہے۔ بس بیٹا میں تمہیں یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش رکھوں گی، تمہارا ہر ضروریات پوری ہوگی۔ بس میں اپنی غلطی کا ازالہ بھی یہاں پر کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن یہاں پر میرال کہتی ہے کہ اگر اس سے الٹ ہو گیا، اپوزٹ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا دادی؟ دادی یہاں پر کچھ کہنے والی ہوتی ہے، لیکن میرال کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ بس شادی کی تیاریاں کیجئے۔ وہاں وہ باہر نکلتی ہے، وہاں پر سوچتی ہے، کبھی عالیہ کی باتیں ان کے دماغ میں آتی ہے کہ عالیہ نے اسے کیا کیا کہا ہے، اور علی کی باتیں ان کے کان میں گونجتی ہیں کہ علی نے اسے کیا کہا ہے۔ عالیہ نے جو اسے بھڑکایا تھا کہ تمہارے ماما بابا کا انتقال بھی اسی کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک پلانٹڈ تھی، تو اس وجہ سے ایک پلان کے تحت ہی تمہارے ماں باپ کا انتقال کروایا گیا۔ اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ دوسری طرف علی بھی اسے کہتا ہے کہ میری ایک غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا ہے، میری غلطی بس اتنا ہی ہے کہ میں نے تم سے محبت کی ہے اور تم سے محبت کرتا ہوں۔ اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं इस ड्रामे की अगली किस्त का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली मिराल ने अली से तो शादी कर ली है, लेकिन अब इसके पीछे उसके क्या मकासद है वो तो हमें इसकी अगली एपिसोड देखने के बाद ही मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वो जब एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं। अब यहाँ आलिया और रिया दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जा कर के उसे कमरे में बंद कर देता है। क्योंकि यहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है जब जो मिराल है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें फ़िलहाल एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, निकाह हो गया है, बस ठीक है, लेकिन कुछ वक्त दे दो आपको समझने के लिए। लेकिन अली ख़ान को यहाँ पर गुस्सा आता है कि शादी कर ली, तुमने खुद ही कहा कि तुम मुझसे शादी कर लो, चलो तुम्हारी ख्वाहिश पे मैंने शादी कर ली। मैं आपको बता दूं कि मैं कल भी तुम्हारा शिदाई था और आज भी शिदाई हूँ, लेकिन मैं डरता था तुम्हारी मोहब्बत से कि मैं कहीं तुम्हें खो ना दूँ, इस वजह से मैं ना अपना पहचान छुपा कर रखा था। खैर, अब यहाँ पर मिराल तो इन दो दादी और यहाँ पर दूसरी तरफ अली ख़ान को दोनों को अपने माँ बाप के मरने के मुजरिम ही समझते हैं कि इन दोनों की वजह से उनके माँ बाप का इंतकाल हो गया है। तो खैर, अब शादी हो चुकी है, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दादी जो है यहाँ पर मिराल से कहती है कि मुझे तुम्हारी सूरत में एक और मौका मिल गया है कि मैं अपनी गलतियों को सुधार दूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी आतिया मुझे वापस मिल गई है। बस बेटा, मैं तुम्हें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश रखूँगी, तुम्हारा हर ज़रूरियात पूरी होगी। बस मैं अपनी गलती का अजाला भी यहाँ पर करना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर मिराल कहती है कि अगर इससे उलट हो गया, अपोजिट हो गया, तो फिर क्या होगा दादी यहाँ पर कुछ कहने वाली होती है, लेकिन मिराल खड़ी हो जाती है और कहती है कि आप बस शादी की तैयारियाँ कीजिए। वहाँ वो बाहर निकलती है, वहाँ पर सोचती है, कभी आलिया की बातें उनके दिमाग में आती है कि आलिया ने उसे क्या क्या कहा है, और अली की बातें उनके कान में गूंजती हैं कि अली ने उसे क्या कहा है। आलिया ने जो उसे भड़काया था कि तुम्हारे मामा बाबा का इंतकाल भी उसी की वजह से हुआ है, क्योंकि ये एक प्लांटेड थी, तो इस वजह से एक प्लान के तहत ही तुम्हारे माँ बाप का इंतकाल करवाया गया। अब आप लोग देखेंगे कि दूसरी तरफ अली भी उसे कहता है कि मेरी एक गलती है, ये सब कुछ मैंने नहीं किया है, मेरी गलती बस इतना ही है कि मैंने तुमसे मोहब्बत की है और तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं इस ड्रामे की अगली किस्त का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली मिराल ने अली से तो शादी कर ली है, लेकिन अब इसके पीछे उसके क्या मकासद है वो तो हमें इसकी अगली एपिसोड देखने के बाद ही मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वो जब एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं। अब यहाँ आलिया और रिया दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जा कर के उसे कमरे में बंद कर देता है।
क्योंकि यहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है जब जो मिराल है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें फ़िलहाल एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, निकाह हो गया है, बस ठीक है, लेकिन कुछ वक्त दे दो आपको समझने के लिए। लेकिन अली ख़ान को यहाँ पर गुस्सा आता है कि शादी कर ली तुमने, खुद ही कहा कि तुम मुझसे शादी कर लो, चलो तुम्हारी ख्वाहिश में मैंने शादी कर ली। मैं आपको बता दूं कि मैं कल भी तुम्हारा शिदाई था और आज भी शिदाई हूँ, लेकिन मैं डरता था तुम्हारी मोहब्बत से कि मैं कहीं तुम्हें खो ना दूँ, इस वजह से मैं ना अपना पहचान छुपा कर रखा था। खैर, अब यहाँ पर मिराल तो इन दो दादी और यहाँ पर दूसरी तरफ अली ख़ान को, दोनों को अपने माँ बाप के मरने के मुजरिम ही समझते हैं कि इन दोनों की वजह से उनके माँ बाप का इंतकाल हो गया है। तो खैर, अब शादी हो चुकी है। तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दादी जो है ना यहाँ पर मिराल से कहती है कि मुझे तुम्हारी सूरत में एक और मौका मिल गया है कि मैं अपनी गलतियों को सुधार दूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी आतिया मुझे वापस मिल गई है। बस बेटा, मैं तुम्हें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश रखूँगी, तुम्हारा हर ज़रूरियात पूरी होगी। बस मैं अपनी गलती का अजाला भी यहाँ पर करना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर मिराल कहती है कि अगर इससे उलट हो गया, अपोजिट हो गया, तो फिर क्या होगा दादी यहाँ पर कुछ कहने वाली होती है, लेकिन मिराल खड़ी हो जाती है और कहती है कि आप बस शादी की तैयारियाँ कीजिए। वहाँ वो बाहर निकलती है, वहाँ पर सोचती है, कभी आलिया की बातें उनके दिमाग में आती है कि आलिया ने उसे क्या क्या कहा है, और अली की बातें उनके कान में गूंजती हैं कि अली ने उसे क्या कहा है। आलिया ने जो उसे भड़काया था कि तुम्हारे मामा बाबा का इंतकाल भी उसी की वजह से हुआ है, क्योंकि ये एक प्लांटेड थी, तो इस वजह से एक प्लान के तहत ही तुम्हारे माँ बाप का इंतकाल करवाया गया। अब आप लोग देखेंगे कि दूसरी तरफ अली भी उसे कहता है कि मेरी एक गलती है, ये सब कुछ मैंने नहीं किया है, मेरी गलती बस इतना ही है कि मैंने तुमसे मोहब्बत की है और तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं इस ड्रामे की अगली किस्त का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली मिराल ने अली से तो शादी कर ली है, लेकिन अब इसके पीछे उसके क्या मकासद है वो तो हमें इसकी अगली एपिसोड देखने के बाद ही मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वो जब एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं, अब यहाँ अलिया और ये दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जाकर के उसे कमरे में बंद कर देता है। क्योंकि यहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है जब जो मिराल है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें फ़िलहाल एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, निकाह हो गया है, बस ठीक है, लेकिन कुछ वक्त दे दो आपको समझने के लिए। लेकिन अली ख़ान को यहाँ पर गुस्सा आता है कि शादी कर ली तुमने, खुद ही कहा कि तुम मुझसे शादी कर लो, चलो तुम्हारी ख्वाहिश में मैंने शादी कर ली। मैं आपको बता दूं कि मैं कल भी तुम्हारा शिदाई था और आज भी शिदाई हूँ, लेकिन मैं डरता था तुम्हारी मोहब्बत से कि मैं कहीं तुम्हें खो ना दूँ, इस वजह से मैं ना अपना पहचान छुपा कर रखा था। खैर, अब यहाँ पर मिराल तो इन दो दादी और यहाँ पर दूसरी तरफ अली ख़ान को, दोनों को अपने माँ बाप के मरने के मुजरिम ही समझते हैं कि इन दोनों की वजह से उनके माँ बाप का इंतकाल हो गया है। तो खैर, अब शादी हो चुकी है। तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दादी जो है ना यहाँ पर मिराल से कहती है कि मुझे तुम्हारी सूरत में एक और मौका मिल गया है कि मैं अपनी गलतियों को सुधार दूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी आतिया मुझे वापस मिल गई है। बस बेटा, मैं तुम्हें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश रखूँगी, तुम्हारा हर ज़रूरियात पूरी होगी। बस मैं अपनी गलती का अजाला भी यहाँ पर करना चाहता हूँ।
لیکن یہاں پر میرال کہتی ہے کہ اگر اس سے الٹ ہو گیا، اپوزٹ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا دادی یہاں پر کچھ کہنے والی ہوتی ہے، لیکن میرال کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ بس شادی کی تیاریاں کیجئے۔ وہاں وہ باہر نکلتی ہے، وہاں پر سوچتی ہے، کبھی عالیہ کی باتیں ان کی دماغ میں آتی ہے کہ عالیہ نے اسے کیا کیا کہا ہے، اور علی کی باتیں ان کے کان میں گونجتی ہیں کہ علی نے اسے کیا کہا ہے۔ عالیہ نے جو اسے بھڑکایا تھا کہ تمہارے ماما بابا کا انتقال بھی اسی کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک پلانٹڈ تھی، تو اس وجہ سے ایک پلان کے تحت ہی تمہارے ماں باپ کا انتقال کروایا گیا۔ اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ دوسری طرف علی بھی اسے کہتا ہے کہ میری ایک غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا ہے، میری غلطی بس اتنا ہی ہے کہ میں نے تم سے محبت کی ہے اور تم سے محبت کرتا ہوں۔ اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں اس ڈرامے کی اگلی قسط کا، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی میرال نے علی سے تو شادی کر لی ہے، لیکن اب اس کے پیچھے اس کے کیا مقاصد ہے وہ تو ہمیں اس کی اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد ہی ملیں گے، کیونکہ دوستوں یہاں پر وہ جب الیہ سے ان کے ساتھ وہ بنا لیتے ہیں، تعلق بنا لیتے ہیں، اب یہاں عالیہ اور یہ دونوں شاید کوئی پلاننگ بناتے ہیں، تو وہی اسے بتاتی ہے کہ تم نے جا کر کے ان کے ساتھ شادی کر لینی ہے۔ اب میرال نے تو آ کر کے شادی تو کر لی ہے، لیکن یہاں پر وہ علی سے کہتا ہے کہ میں نے تمہیں ابھی بھی دل و جان سے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، صرف ہم نے شادی کی ہے تو آپ کو مجھ سے دور رہنا ہوگا، ہم میاں بیوی ضرور ہے، لیکن میں وہ تعلق نہیں رکھنا چاہتا، وہ تعلق قائم نہیں رکھنا چاہتا جو ایک میاں بیوی کے ہوتے ہیں۔ اب علی خان کو بڑا ہی غصہ آتا ہے کہ ہمارا نکاح ہو چکا ہے، ہم شریان میاں بیوی ہے، تو آپ کو مجھے ایکسیپٹ کرنا ہی ہوگا، ورنہ مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ اب علی اسے ہاتھ سے پکڑتا ہے، بازو سے پکڑتا ہے اور کھینچتا ہوا لے کر جا کر کے اسے کمرے میں بند کر دیتا ہے، کیونکہ یہاں پر اسے بہت ہی زیادہ غصہ آ جاتا ہے جب جو میرال ہے وہ اسے کہتی ہے کہ میں تمہیں فی الحال ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی، نکاح ہو گیا ہے، بس ٹھیک ہے، لیکن کچھ وقت دے دو آپ کو سمجھنے کے لیے۔ لیکن علی خان کو یہاں پر غصہ آتا ہے کہ شادی کر لی، تم نے خود ہی کہا کہ تم مجھ سے شادی کر لو، چلو تمہاری خواہش پہ میں نے شادی کر لی۔ میں آپ کو بتا دوں کہ میں کل بھی تمہارا شدائی تھا اور آج بھی شدائی ہوں، لیکن میں ڈرتا تھا تمہاری محبت سے کہ میں کہیں تمہیں کھو نہ دوں، اس وجہ سے میں نہ اپنا پہچان چھپا کر رکھا تھا۔ خیر اب یہاں پر میرال تو ان دو دادی اور یہاں پر دوسری طرف علی خان کو دونوں کو اپنے ماں باپ کے مرنے کے مجرم ہی سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کی وجہ سے ان کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو خیر اب شادی ہو چکی ہے، تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ دادی جو ہے یہاں پر میرال سے کہتی ہے کہ مجھے تمہاری صورت میں ایک اور موقع مل گیا ہے کہ میں اپنی غلطیوں کو سدھار دوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میری عطیہ مجھے واپس مل گئی ہے، بس بیٹا میں تمہیں یہاں پر بہت ہی زیادہ خوش رکھوں گی، تمہارا ہر ضروریات پوری ہوگی، بس میں اپنی غلطی کا ازالہ بھی یہاں پر کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن یہاں پر میرال کہتی ہے کہ اگر اس سے الٹ ہو گیا، اپوزٹ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا دادی یہاں پر کچھ کہنے والی ہوتی ہے، لیکن میرال کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ بس شادی کی تیاریاں کیجئے۔ وہاں وہ باہر نکلتی ہے، وہاں پر سوچتی ہے، کبھی عالیہ کی باتیں ان کی دماغ میں آتی ہے کہ عالیہ نے اسے کیا کیا کہا ہے، اور علی کی باتیں ان کے کان میں گونجتی ہیں کہ علی نے اسے کیا کہا ہے۔ عالیہ نے جو اسے بھڑکایا تھا کہ تمہارے ماما بابا کا انتقال بھی اسی کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک پلانٹڈ تھی، تو اس وجہ سے ایک پلان کے تحت ہی تمہارے ماں باپ کا انتقال کروایا گیا۔ اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ دوسری طرف علی بھی اسے کہتا ہے کہ میری ایک غلطی ہے، یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا ہے، میری غلطی بس اتنا ہی ہے کہ میں نے تم سے محبت کی ہے اور تم سے محبت کرتا ہوں۔ اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں اس ڈرامے کی اگلی قسط کا، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی میرال نے علی سے تو شادی کر لی ہے، لیکن اب اس کے پیچھے اس کے کیا مقاصد ہے وہ تو ہمیں اس کی اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے بعد ہی ملیں گے، کیونکہ دوستوں یہاں پر وہ جب
एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं। अब यहाँ आलिया और रिया दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जाकर के उसे कमरे में बंद कर देता है, क्योंकि यहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है जब जो मिराल है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें फ़िलहाल एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, निकाह हो गया है, बस ठीक है, लेकिन कुछ वक्त दे दो आपको समझने के लिए। लेकिन अली ख़ान को यहाँ पर गुस्सा आता है कि शादी कर ली तुमने, खुद ही कहा कि तुम मुझसे शादी कर लो, चलो तुम्हारी ख्वाहिश में मैंने शादी कर ली। मैं आपको बता दूं कि मैं कल भी तुम्हारा शिदाई था और आज भी शिदाई हूँ, लेकिन मैं डरता था तुम्हारी मोहब्बत से कि मैं कहीं तुम्हें खो ना दूँ, इस वजह से मैं ना अपना पहचान छुपा कर रखा था। खैर, अब यहाँ पर मिराल तो इन दो दादी और यहाँ पर दूसरी तरफ अली ख़ान को दोनों को अपने माँ बाप के मरने के मुजरिम ही समझते हैं कि इन दोनों की वजह से उनके माँ बाप का इंतकाल हो गया है। तो खैर, अब शादी हो चुकी है, तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि दादी जो है ना यहाँ पर मिराल से कहती है कि मुझे तुम्हारी सूरत में एक और मौका मिल गया है कि मैं अपनी गलतियों को सुधार दूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी आतिया मुझे वापस मिल गई है। बस बेटा, मैं तुम्हें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खुश रखूँगी, तुम्हारा हर ज़रूरियात पूरी होगी। बस मैं अपनी गलती का अजाला भी यहाँ पर करना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर मिराल कहती है कि अगर इससे उलट हो गया, अपोजिट हो गया, तो फिर क्या होगा दादी यहाँ पर कुछ कहने वाली होती है, लेकिन मिराल खड़ी हो जाती है और कहती है कि आप बस शादी की तैयारियाँ कीजिए। वहाँ वो बाहर निकलती है, वहाँ पर सोचती है, कभी आलिया की बातें उनके दिमाग में आती है कि आलिया ने उसे क्या क्या कहा है, और अली की बातें उनके कान में गूंजती हैं कि अली ने उसे क्या कहा है। आलिया ने जो उसे भड़काया था कि तुम्हारे मामा बाबा का इंतकाल भी उसी की वजह से हुआ है, क्योंकि ये एक प्लांटेड थी, तो इस वजह से एक प्लान के तहत ही तुम्हारे माँ बाप का इंतकाल करवाया गया। अब आप लोग देखेंगे कि दूसरी तरफ अली भी उसे कहता है कि मेरी एक गलती है, ये सब कुछ मैंने नहीं किया है, मेरी गलती बस इतना ही है कि मैंने तुमसे मोहब्बत की है और तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं इस ड्रामे की अगली किस्त का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली मिराल ने अली से तो शादी कर ली है, लेकिन अब इसके पीछे उसके क्या मकासद है वो तो हमें इसकी अगली एपिसोड देखने के बाद ही मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर वो जब एलिया से उनके साथ वो बना लेते हैं, ताल्लुक़ बना लेते हैं। अब यहाँ आलिया और रिया दोनों शायद कोई प्लानिंग बनाते हैं, तो वही उसे बताती है कि तुमने जाकर के उनके साथ शादी कर लेनी है। अब मिराल ने तो आकर के शादी तो कर ली है, लेकिन यहाँ पर वो अली से कहता है कि मैंने तुम्हें अभी भी दिल व जान से एक्सेप्ट नहीं किया है, सिर्फ हमने शादी की है, तो आपको मुझसे दूर रहना होगा। हम मियाँ बीवी ज़रूर है, लेकिन मैं वो ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता, वो ताल्लुक़ कायम नहीं रखना चाहता जो एक मियाँ बीवी के होते हैं। अब अली ख़ान को बड़ा ही गुस्सा आता है कि हमारा निकाह हो चुका है, हम शरियान मियाँ बीवी है, तो आपको मुझे एक्सेप्ट करना ही होगा, वरना मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। अब अली उसे हाथ से पकड़ता है, बाजू से पकड़ता है और खींचता हुआ लेकर जाकर के उसे कमरे में बंद कर देता है, क्योंकि यहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है जब जो मिराल है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें फ़िलहाल एक्सेप्ट नहीं कर पा रही, निकाह हो गया है, बस ठीक है, लेकिन कुछ वक्त दे दो आपको समझने के लिए। लेकिन अली ख़ान को यहाँ पर गुस्सा आता है
کہ شادی کر لی تم نے، خود ہی کہا کہ تم مجھ سے شادی کر لو، چلو تمہاری خواہش میں نے شادی کر لی۔ میں آپ کو بتا دوں کہ میں کل بھی تمہارا شدائی تھا اور آج بھی شدائی ہوں، لیکن میں ڈرتا تھا تمہاری محبت سے کہ میں کہیں تمہیں کھو نہ دوں، اس وجہ سے میں اپنا پہچان